सिंध में तालीमी इदारे 45 रोज बाद खुल गए। कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद। 50% हाजिरी के तहत तलबा हंसी खुशी स्कूल आए। स्कूल स्टाफ की 100% वैक्सीनेशन लाजिम करार। अमले के अचानक PCR टेस्ट होंगे। बच्चों के वालिदैन को भी कोरोना वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट जमा करवाना लाजिम होगा। कोरोना की चौथी लहर मजीद 66 अफराद की जान ले गई। 3,800 नए केसेस रिपोर्ट। मुस्बत केसेस की शरह 6.75% रही। खैबर पख्तूनख्वा के शहर करक में मुस्बत केसेस की शरह 50% रिकॉर्ड। बाजोड़ में 36, एबटाबाद में 18 और पेशावर में 10% केसेस मुस्बत आए। इस्लामाबाद में कोरोना केसेस में इजाफे पर मजीद 16 गलियां सील कर दी गई। कराची और हैदराबाद में तिजारती सरगर्मियां रात 8 बजे तक महदूद। कराची में कारोबार जुम्मे और इतवार, हैदराबाद में जुम्मे और हफ्ते को बंद रहेगा। सूबे के दीगर अजला में रात 10 बजे तक कारोबार की इजाजत। सिंध हुकूमत का नया हुक्मनामा जारी। ताजिरों का नई पाबंदियों पर सख्त रद्दअमल। कारोबारी मराकज रात 8 बजे तक बंद करने का फैसला नामंजूर। टाइम फ्रेम 10 बजे तक करने का मुतालबा कर दिया। समाकारी के नाम पर आवाम को लूटने की तहकीकात। नैब ने मुलजिम सैफुर रहमान को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम को अदालत पेशी से कबल गिरफ्तार किया गया। सुप्रीम कोर्ट का नोटिस। मुलजिम को अदालत में पेश करने का हुक्म दिया। नैब हुक्काम मुलजिम सैफुर रहमान को लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। मुलजिम के वकील लतीफ खोसा ने अपने मुवक्किल की गिरफ्तारी पर तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी दायर कर दी। अफगान मसले पर पाकिस्तान मुतहर्रिक इलाकाई वजारती इजलास के इनेकाद की कोशिशों में कामयाबी मिल गई। इजलास जल्द मुनक्किद होने का इम्कान। जराये के मुताबिक अफगानिस्तान के तमाम हमसाया ममालिक ने पाकिस्तान की तजवीज़ को सराहा। ईरान ने मेज़बानी की पेशकश भी कर दी। पार्लियामेंट की दिफाई कमेटियों और कश्मीर कमेटी के अरकान की GHQ आमद। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर अस्करी क़यादत की अरकान पार्लियामेंट को ब्रीफिंग। ज़राए के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से भी कमेटियों के अरकान की मुलाकात होगी। पार्लिमानी कमेटियों को मुल्की दाखिली सलामती से मुताल्लिक़ भी ब्रीफिंग दी जाएगी। PDM का इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च का ऐलान। फजलुर रहमान का कहना था अब सिर्फ जलसे नहीं होंगे, रोड कारवां भी चलेंगे। अब ये सिलसिला नहीं रुकेगा। लोगों उठो, इनकलाब लाओ। इनकलाब के अलावा कोई और रास्ता नहीं। शहबाज शरीफ बोले महंगाई का तूफान रोकने के लिए अवामी रैली को इस्लामाबाद ले जाना होगा। ऑपोजिशन लीडर ने वफाकी हुकूमत को सिंध का तरक्याती पैकेज न देने पर तनकीद का निशाना भी बनाया। तीन साल में NRO लेने की हर कोशिश नाकाम हुई और अब भी नाकामी होगी। सेनेटर फैसल जावेद का ट्वीट। कहते हैं ओपोजिशन हर अवामी मुफाद की कानून साजी पर बारगेन चाहती है। अगर नैब कवानीन में ओपोजिशन की मर्जी की 34 शिक़ें मान ली गई तो ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स और बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानियों का वोट का हक भी कबूल कर लेंगे। माजी की हुकूमत ने पसमानदा अजला से सौतेली माँ जैसा सलूक किया। आज फोर्ट मंडरो, कोहे सुलेमान और पंजाब के पसमानदा अजला तरक्की की दौड़ में शामिल हो चुके हैं। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की फोर्ट मंडरो में कबायली उमायदीन और मुअज़्ज़िज़ीन इलाका से गुफ्तगू। कहा कबायली आवाम उनके दिल के करीब है। तमाम शहरियों को मसावी सहूलियात फराहम करेंगे। तरसीलाते ज़र, नॉन टैक्स आमदनी और बड़ा गैर मुल्की सरमाया में कमी रिकॉर्ड। दरामदात, FBR महसूलात और बड़ी सनतों की पैदावार में इजाफा। वजारत खजाना की मुल्की मईशत पर माहाना अपडेट आउटलुक रिपोर्ट जारी। वजारत खजाना के मुताबिक जुलाई में तरसीलाते ज़र में गुज़श्ता साल के मुकाबले में 2.1% कमी आई।
امریکی کونسل جنرل مارک اسٹرو نے بانی پاکستان کے مزار پر حاضری دی۔ قائد اعظم محمد علی جناح کو خراج عقیدت پیش کیا اور مزار قائد پر حاضری کو باعث فخر کہا۔ امریکی کونسل جنرل نے قائد اعظم کی ہمشیرہ اور پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان کے مزارات پر بھی حاضری دی۔ کیریبین پریمیئر لیگ میں پاکستانی آل راؤنڈر محمد حفیظ کی شاندار بیٹنگ۔ حفیظ نے گیانا ایمازون کی جانب سے سینٹ کٹس کے خلاف 70 رنز کی اننگز کھیلی مگر ٹیم فتح نہ پا سکی۔ گیانا ایمازون نے 167 کا ہدف دیا، سینٹ کٹس نے آخری اوور میں ہدف عبور کر لیا۔ فرینچ فٹ بال لیگ میں پی ایس جی نے رامس کو 2-0 سے شکست دے دی۔ فاتح کے دونوں گول کیلیان امباپے نے کیے۔ لیونل میسی نے پی ایس جی کی جانب سے ڈیبیو میچ کھیلا۔ انگلش پریمیئر لیگ میں مانچسٹر یونائیٹڈ نے وولورہیمپٹن کو دلچسپ مقابلے کے بعد 1-0 سے ہرایا۔ اور فرانسیسی ریسر فیبیو نے برٹش گراں موٹو جی پی ریس جیت لی۔ فرینچ بائیکر نے رواں سیزن میں 5ویں کامیابی سمیٹی۔ اسپین کے ایلیکس رین دوسرے اور ایلش ایسپرگیرو تیسرے نمبر پر رہے۔ ریس کے دوران بائیکرز اپنا کنٹرول برقرار نہ رکھ پانے کے باعث گرتے بھی رہے۔ ہو جائے اس کے کام کے لیے تو میں آپ کو بتاتی چلی جاؤں۔ پریس کانفرنس کے مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں۔ راولپنڈی میں وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ موجود ہیں اور میڈیا کو کورونا کیسز کے حوالے سے بریف کیا جا رہا ہے۔ آپ کو یہ بھی آگاہ کرتے چلیں کہ راولپنڈی میں وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ موجود ہیں اور میڈیا کو بریف کر رہی ہیں۔ یعنی کہ تقریباً ان میں سے جو 15% ہے اس کے اندر سے 8% وہ لوگ ہیں جن کو ایک ویکسین ملی ہوئی ہے اور 7% وہ لوگ ہیں جن کو 2 ویکسینز ملی ہوئی ہیں، یعنی دونوں ڈوزز ملی ہوئی ہیں۔ تو جو چیز جس کی اہمیت آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ یہ وبا سے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا چھٹکارا ہو اور ہماری جان چھٹے اور یہ جو اتنی بڑی انسٹیٹیوشن ہم نے بنائی ہے یورولوجی کے لیے یہ دوبارہ گامزن ہو جائے اس کے کام کے لیے، تو میں آپ کو بتاتی چلی جاؤں کہ ویکسینیشن ہی ایک واحد علاج ہے کہ ہم اگر ویکسینیٹ کروائیں گے تو کم سے کم ہماری آبادی کی 85% لوگ بچے رہیں گے اس وبا سے۔ اور یہ بھی بتاتی چلی جاؤں کہ جو ویکسینیٹڈ لوگ ہیں جن کو ویکسین ملی ہوئی ہے اور وہ داخل ہیں ہسپتال میں، ان کی بیماری کی شدت بھی کمپیریٹیولی کم ہے۔ یہاں کمپیریٹیولی راولپنڈی کے اندر یعنی کوئی تقریباً 2% جو کرٹیکلی 2 سے 3% وہ مریض ہیں جو کرٹیکلی ال ہیں، یعنی اگر 100 مریض ہیں تو 3 مریض یا 4 مریض جو کرٹیکلی ال ہیں وہ ویکسینیٹڈ ہیں، باقی سارے نان ویکسینیٹڈ ہیں۔ اور لاہور کے اندر پچھلے دنوں ہم نے جو 37 مریض ہمارے پاس میو جو سب سے بڑا ہسپتال ہے جس میں سب سے زیادہ اس وقت مریض موجود ہوتے ہیں ان کو جو راولپنڈی میں صوبائی وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد پریس کانفرنس کر رہی ہیں۔ ناظرین یہاں آپ کو خبر دیں گے کہ 2023 کے انتخابات ہر صورت شفاف ہونے چاہیے، تمام جماعتوں کو الیکشن میں برابری کا موقع ملنا چاہیے۔ شہباز شریف کی مزار قائد پر حاضری کے موقع پر میڈیا سے گفتگو، کہا کہ 74 سال میں اسٹیبلشمنٹ نے کسی حکومت کو اتنی سپورٹ نہیں کی جتنی اس حکومت کو کی ہے، لیکن بدقسمتی سے اس نالائق حکومت نے اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ سے فائدہ نہیں اٹھایا۔ شہباز شریف نے گرین لائن کو کراچی کے لیے نون لیگ کا تحفہ قرار دے دیا، کہا اللہ نے موقع دیا تو 2 سال میں کراچی کو جنوبی ایشیا کا پیرس بنا دیں گے۔ ہم نے لوڈ شیڈنگ کے اندھیرے محنت سے کم کیے، ہم نے پانی کی قلت کے خاتمے کے لیے سندھ حکومت کو فنڈز دیے تھے۔ 2023 کے انتخابات ہر صورت شفاف ہونے چاہیے۔ شہباز شریف مزار قائد پر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔